बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ताहिर रशीद कलिया। और हमेशा पाकिस्तानी आवाम का मीडिया से ये गिला रहता है कि हमारी जो ज़राअत है वो तकरीबन 70% जो है हमें रेवेन्यू जनरेट करके देती है, और हमारी मईशत का 70% जो इन्हिसार है वो हमारी ज़राअत पर होता है। और ज़राअत जो है वो पाकिस्तान की मईशत की बैकबोन भी कहलाती है, और इसको रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। तो इस हवाले से पाकिस्तानी मीडिया जो है, एक तो किसानों के जो मसाइल हैं उनको हाईलाइट नहीं करता, और जो किसानों की परेशानियां हैं, इतना बड़ा सेक्टर है ये, इससे रिलेटेड प्रोग्राम्स नहीं किए जाते, किसानों को वो वेटेज नहीं दी जाती जिसके वो हकदार हैं। तो ऐसे में मैंने सोचा कि आज वज़ीर आज़म ने चूँकि बड़े बड़े ऐलानात किए हैं, वो दोबारा से वो कौम के सामने आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बहुत से अहम इश्यूज़ को उन्होंने टच किया, कोरोना के हवाले से, मईशत के हवाले से, बाकी बातों के हवाले से। लेकिन जो इशू मैंने चूज़ किया वो था 70% जो हमारी मईशत जिस पर इन्हिसार कर रही होती है, और हमारे किसान भाई जिसके लिए चाह रहे होते हैं कि हम उस पर बात करें। तो मैंने सोचा कि आज किसानों के हवाले से बात करें। हुकूमत ने अगर कोई अच्छा इकदाम किया है, हुकूमत ने एक अच्छा स्टेप उठाया है और किसानों के हवाले से बिलखसूस उठाया है, तो उसको आपके सामने रखा जाए और आपको बताया जाए कि हुकूमत किसानों के लिए क्या करने जा रही है। ट्रैक्टर हों, खादें हों, बीज हों, या इसके अलावा जो ज़रूरी कर्जाजात हों, उन पर अगर हुकूमत आपको सब्सिडी देने जा रही है, हुकूमत आपके लिए कुछ करने जा रही है और ख़जाने के मुंह किसानों के लिए खोल रही है, तो फिर किसानों को भी इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए कि हुकूमत वक्त यानी कि इमरान खान की तब्दीली सरकार जो है वो किसानों के लिए क्या करने जा रही है। इससे पहले कि हम इस इशू की डिटेल में जाएं, अगर आप चाहें तो मेरे चैनल ताहिर रशीद कलिया को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक किया करें, वो जो घंटी है, ताकि हर वो इन्फॉर्मेशन जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो लें जनाब, फिर बिस्मिल्लाह करते हैं और इस इशू की तरफ आते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जनाब 1200 अरब रुपए का जो मालियाती पैकेज है, 1200 अरब रुपए का मालियाती पैकेज, उसके अंदर किसानों के लिए भी उन्होंने पैकेज शामिल किया है, और एक बड़ी अमाउंट जो है वो किसानों के लिए रखी गई है। जितना इन्हिसार मईशत का हमारी ज़राअत पर है, या जितना रेवेन्यू ज़राअत जनरेट करके देती है, उतना पैकेज तो नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी हुकूमत अगर एक अच्छा कदम उठा रही है तो मेरे ख़्याल में उस कदम को सराहना चाहिए, और वो काबिल सताइश कदम है। इसलिए मैंने सोचा कि आज इस अहम इशू पर हम बात करें। तो इमरान खान ने जी 1200 अरब रुपए के मालियाती पैकेज में से किसानों को भी एक बड़ा पैकेज देने की कोशिश की है। और इक़्तिसादी राब्ता कमेटी, आप जानते हैं इक़्तिसादी राब्ता कमेटी वो है कि जो कि मुल्क की तमाम तर जो मईशत के हवाले से हिसाब किताब होते हैं, कहाँ कौन सी पॉलिसी आनी है, कौन सा कितना पैसा किस सेक्टर में जाना है, और ज़राअत हो, बाकी सेक्टर्स हों, इनको कितने कितने पैसे देने हैं, हुकूमत के पास कितने पैसे आ रहे हैं, उनको आगे किस तरह से दूसरे सेक्टर्स में भेजना है, मुंतकिल करना है, या तरक्याती काम किस तरह से करने हैं। तो ये तमाम तर बड़े फ़ैसले जो हैं, मतलब ये पूरे पाकिस्तान के जो फ़ैसले होते हैं मईशत के हवाले से, बाकी मामलात, इंतहाई अहम मामलात के हवाले से, वो इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ही कर रही होती है। तो जो हफीज़ शेख साहब हैं, उन्होंने ये पैकेज तैयार करके वज़ीर आज़म की एडवाइस पर इक़्तिसादी राब्ता कमेटी में काबीना के सामने रखा, और इसमें किसानों के लिए एक बड़ा पैकेज दिया गया है, और अरबों रुपए का ये पैकेज है। मैं आपको ये बता दूं कि किसानों के लिए कोरोना के इन हालात में, जब बारिशें भी ज़्यादा हो रही हैं, और आपको पता है जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो उसके बाद जो है वो बीमारियां बड़ा अटैक करती हैं, तो बीमारियों को रोकने के लिए किसानों को कोरोना की वजह से होने वाले नुकसान की वजह से, और बारिशों के नुकसानात की वजह से, इसके साथ साथ जो बाकी मामलात हैं, यानी कि स्प्रे का ख़र्चा बढ़ जाता है, बीजों का ख़र्चा बढ़ जाता है, इन सब चीज़ों पर हुकूमत ने कैलकुलेटेड सब्सिडी देने का फ़ैसला किया है। तो कौन से सेक्टर्स हैं जहाँ जहाँ आपको सब्सिडी मिलने जा रही है, तो आप समझ सकते हैं जो लोग काश्तकारी से थोड़े बहुत भी मुंसलिक हैं उनको बड़ा आसानी से अंदाज़ा हो जाएगा। एक तो जी हुकूमत जो है, आपने हल चलाना हो, आपने अपनी फसल को उगाना हो और ज़मीन को तैयार करना हो, तो उसके लिए ट्रैक्टर का होना बड़ा ज़रूरी होता है। तो ट्रैक्टर पर हुकूमत ने सोचा कि सब्सिडी दी जाए। आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि ट्रैक्टर अगर आप लेने जाते हैं तो उस पर आपको कितनी सब्सिडी मिलेगी। इसके साथ साथ बीज डालना और मियारी बीज पर सब्सिडी देना, ये भी हुकूमत वक्त ने फ़ैसला लिया, और ये बड़ा अहम फ़ैसला है। तो बीजों पर सब्सिडी दी जा रही है, इसका क्या तनासुब होगा ये भी मैं डिटेल में बताता हूँ आपको। फिर जनाब, जो बीमारियां अटैक करती हैं, और ख़ास तौर पे आज के इस जो अगला सीज़न आ रहा है, इसमें सफ़ेद मक्खी जो है
یہ بڑا اٹیک کر رہی ہوتی ہے فصلوں کے اوپر، اور جو گرمیوں کی فصلیں خاص طور پہ ہوتی ہیں، اور بارش کے بعد جب موسم میں ایک تبدیلی آتی ہے تو اس وقت سفید مکھی کا اٹیک زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو سفید مکھی کے خاتمے کے لیے جو ہے حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس پر بھی کسانوں کو ریلیف دیا جائے گا، اور ان کو سبسڈی کے ساتھ دوائیاں جو ہیں وہ فراہم کی جائیں گی، اور اس کے خاتمے کے لیے حکومت اپنی سطح پر بھی اقدامات کرے گی، تاکہ جس طرح سے ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے حکومت نے سپرے کروایا، تو اسی طرح کی کوئی پالیسی لانے کا ارادہ رکھ رہی ہے حکومت۔ تو جناب، سب سے جو اہم فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ جب فصل کی آپ نے زیادہ پیداوار لینا ہوتی ہے تو آپ کو کھادوں کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ ایسے میں جو یوریا کھاد ہے اور جو ڈی اے پی کھاد ہے، اس کا استعمال ہمیں زیادہ تر نظر آتا ہے۔ جو نائٹروجنی کھادیں ہیں ان کا استعمال زیادہ کسان کرتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی فصل سے اچھی پیداوار لینی ہوتی ہے، اچھی انکم لینا چاہ رہا ہوتا ہے وہ، تو اس لیے ان کھادوں پر سبسڈی دینا کسان کے لیے بڑا ضروری ہو گیا تھا۔ اور کسان جو لوگ زراعت کے پیشے سے وابستہ ہیں ان کو اس بات کا بڑا اندازہ ہے کہ ڈی اے پی کی اہمیت ان کے نزدیک کیا ہے، جو نائٹروجنی کھادیں ہیں وہ کتنی امپورٹنٹ ہیں، اور جو یوریا کھاد ہے بالخصوص وہ اس پر اگر رعایت مل جائے تو کسان کتنا خوش ہوتا ہے۔ تو ڈی اے پی کی جو کھاد ہے اس پر حکومت نے تقریباً 925 روپے ریلیف دینے کا، ایک بوری پر 925 روپے ریلیف دینے کا سوچا ہے، اور اس حوالے سے اس مد میں تقریباً جو ہے میں آپ کو بتا دوں، جو حکومت نے ایک بڑی اماؤنٹ رکھی ہے، جو ساری صورتحال کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد میں نے اعداد و شمار نکالے ہیں، وہ تقریباً کھادوں پر سبسڈی کی مد میں تقریباً 37 ارب روپے، کتنے 37 ارب روپے جو ہے وہ حکومت صرف کھادوں کی مد میں ایک بڑا ریلیف دینے جا رہی ہے۔ اور یہ بہت بڑا ریلیف ہے ان لوگوں کے لیے، ان جو لوگ جانتے ہیں کہ کھادوں پر اگر ریلیف مل جائے تو کسان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ کھاد کا استعمال کرے، اور اس سے پیداوار میں جو ہے وہ اضافہ لے سکتا ہے، اضافہ کر سکتا ہے۔ تو یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے، اس فیصلے کی جتنی تعریف کی جائے اتنا ہی کم ہے۔ تو اس حوالے سے تقریباً 37 ارب روپے کا ریلیف ملے گا۔ ڈی اے پی کھاد پر آپ کو 925 روپے ریلیف ملنے جا رہا ہے، جبکہ یوریا اور نائٹروجنی کھادیں جو ہیں باقی ان پر تقریباً 243 روپے یعنی کہ 250 روپے کے قریب جو ہے وہ حکومت پر بوری آپ کو ریلیف دینے جا رہی ہے۔ تو یہ بڑا اچھا اور اہم فیصلہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کاٹن سیڈز ہیں یا سفید مکھی کا خاتمہ ہے، اور ٹریکٹر جو ہیں وہ اگر آپ خریدنے جاتے ہیں تو اس پر بھی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر بننے والے جو ٹریکٹرز ہیں ان پر سبسڈی دی جائے، سیڈ پر، بیج پر سبسڈی دی جائے، اور سفید مکھی کے خاتمے کے لیے جو ہیں وہ اقدامات کیے جائیں، تاکہ کسانوں کو کم از کم اس حوالے سے تو ریلیف ملے، اور لوگوں کی جو پریشانی ہے، جو معاملات خراب ہوئے ہیں، کم از کم اس میں کچھ نہ کچھ وہ ریلیف محسوس کر سکیں۔ تو وزیر اعظم نے اوور آل تقریباً 1200 ارب روپے کے مالیاتی پیکج میں کسانوں کو شامل کیا ہے۔ اور اس میں میں آپ کو یہ بتا دوں، ایک جو اہم پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہ کسانوں کو پیکج ملا ہے جو بڑے کسان نہیں، یہ نہ آپ سوچیے گا کہ جن کے پاس جو لینڈ لارڈ ہیں اور جن کی ہزاروں ایکڑز ہیں یا سینکڑوں ایکڑز ہیں، یہ خان صاحب نے ان کے لیے اقدام اٹھایا، نہیں، یہ غریب کسان کے لیے اقدام اٹھایا جا رہا ہے۔ اور غریب کسان کا جو ایک میئرمنٹ کی ہوئی ہے وہ تقریباً جس کی 12.5 ایکڑ زمین ہے، ٹھیک ہے، اس کو یہ فائدہ ملے گا۔ 12.5 ایکڑ سے کم زمین والوں کو کسان جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اور اس حوالے سے کاٹن سیڈ اور سفید مکھی کے خاتمے کے لیے تقریباً 8.5 ارب روپے رکھے گئے ہیں، جبکہ جو کسان جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، اور وہ بینکوں سے قرضہ لیتے ہیں، اور بالخصوص جو زرعی ترقیاتی بینک ہے اس سے قرضہ لیا جاتا ہے، قرضوں کی مد میں جو ریلیف دیا جا رہا ہے، جو مارک اپ میں کمی کی گئی ہے، یعنی کہ شرح سود میں جو کمی کی جا رہی ہے، اس پر تقریباً 8.8 ارب روپے، تقریباً 8 ارب اور 80 کروڑ کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ سبسڈی دی جا رہی ہے۔ اور ایک سہولت یہ بھی کی جا رہی ہے، پہلے تو کسانوں کو اگر وہ قرضہ لینا چاہتے ہیں اپنی زمینوں کے لیے تو ان کو زرعی ترقیاتی بینک جانا پڑتا تھا، وہاں سے قرضے ملتے تھے۔ اب یہ بھی سوچا جا رہا ہے اور اس بات کی ہدایات بھی کی گئی ہیں کہ زرعی بینک کے ساتھ ساتھ جو دیگر بینک ہیں، پنجاب بینک ہو گیا، نیشنل بینک ہو گیا، یو بی ایل ہے، ایم سی ایل ہے، اسی طرح سے دیگر جو بینکس ہیں وہ بھی، ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے گا، تاکہ کسان جو ہے وہ بھی کسانوں کو قرضہ دے سکیں، اور حکومت ان کو سبسڈی دے گی، تاکہ وہ سبسڈی کے جو اثرات ہیں وہ حکومت سے بینکوں تک اور بینکوں سے کسانوں تک پہنچ سکیں۔ تو یہ ایک بڑا اچھا فیصلہ لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ تخمینہ بھی لگایا گیا ہے کہ جو ربی کا سیزن ہوتا ہے، کسانوں کو پتہ ہے کہ ربی کا سیزن کون سا ہوتا ہے، خریف کا سیزن کون سا ہوتا ہے، تو ربی کے سیزن کے اندر جو ہے یہ اندازہ لگایا گیا ہے جی کہ 30 لاکھ اور 4 ہزار ٹن
जो खाद की खपत होगी तो इसका बंदोबस्त करना है। इसके साथ साथ जो खरीफ की फसलें हैं उनके अंदर 9,50,000 टन खादों का तखमीना लगाया गया है, तो हुकूमत इसका भी बंदोबस्त करेगी। और ज़र तलाफ़ी की मद में किसानों को स्क्रैच कार्ड भी मिलेंगे ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। और इसके साथ साथ हुकूमत ने जो बिल वास्ता कैश की सूरत में मुआवनत करनी है वो किसानों की तकरीबन 50 अरब रुपए उनको दिए जाएंगे। इसके साथ साथ जो SMEs किसान हैं, जो छोटे किसान हैं, बेचारे मुतवस्सित किसान हैं, उनको 100 अरब रुपए का किसान पैकेज या किसान रिलीफ पैकेज जो है वो देने का हुकूमत ने सोचा है। तो ये बड़े अच्छे इकदाम हैं, इनकी तारीफ़ करनी चाहिए। किसान के लिए बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। ये एक ताज़ा हवा का झोंका इसे मैं करार दूंगा। अभी किसान जितना आपको दे रहा है ये उसका बहुत ही कम हिस्सा है, लेकिन कम अज़ कम हुकूमत ने ये कदम उठाया है, तो इस मामले में हुकूमत की तारीफ़ करना बनती है। तो जनाब ये थी आज की रूह अफ़ज़ा और खुश अफ़ज़ा ख़बरें किसानों के हवाले से। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की ये स्टोरी जो है वो पसंद आई होगी। आप अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं। आप मेरे चैनल ताहिर रशीद कलिया को अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को क्लिक किया करें। अपना बहुत सा ख्याल रखना है आपने। पाकिस्तान का किसान को शहाल जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।